अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मोहतरम आमन नज़ीर साहब, ये बड़ी अजीब बात है कि आपने अपना जवाब दावा ही तब्दील कर दिया। देखें, इस तरह से मुनाजरा, आपको पता है मुनाजरा में होता ये है, शराइत तय होने से पहले जो है वो दावा और जवाब दावा दोनों फरीकैन लिखते हैं। मैंने आपका जो जवाब दावा आपने जुम्मा वाले दिन मुझे बतलाया था वो यहाँ पे लगा दिया है, और आज आपने अपने ही जो आपका जवाब दावा आपने जुम्मा वाले दिन लिखा था उसको काट दिया है। अब बताएं, आप तो उस दिन आपने फरमाया कि इश्तहारात की तरह की ये तहरीर एक इश्तहार था, जिसे आगे क्या फरमाते हैं, जिसे आप यकतरफा दुआए मुबाहला तो कह सकते हैं। आज आप कह रहे हैं कि ये नई शरीयत को ये मिर्जा साहब ने इजाद कर ली थी। जनाब, जुम्मा वाले दिन तक आपने इसको यकतरफा तौर पर मुबाहला माना, और आज आप इसको कह रहे हैं ये नई शरीयत है। तो आप तो अपने जवाब दावा से ही फिर गए हैं मेरे भाई। फिर आपने आगे कहा इसे माबैन दो फरीकैन नहीं कह, लेकिन इसे मुबाहला माबैन दो फरीकैन नहीं कह सकते। मोहतरम, आप ये जो आपने उस दिन जुम्मा वाले दिन लिखा था, एक तो उसमें और आज वाले में आपकी कॉन्ट्रडिक्शन है। दूसरा, जो जुम्मा वाला दिन जो आपने जवाब दावा लिखा था वो तो वही है जो मेरा दावा था। हम भी यही कहते हैं कि ये एक मुबाहला वाली दुआ थी, और चूंकि मिर्जा साहब ने भेजी और आगे से मौलवी साहब ने उसको कबूल नहीं किया, इसलिए ये जो मुबाहला वाली दुआ थी ये यकतरफा ही रही, दोनों के दरमियान माबैन मुबाहला नहीं हो सका। तो आपका जो जवाब दावा था जुम्मा का, ठीक है, वो मेरे दावा के ऐन मुताबिक है। जज़ाकल्लाह, आपने मेरी बात मान ली है, शुक्रिया। जी नाज़रीन, तो ये देखें, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने उस दिन फतह मुबीन हमें अता फरमाई, और ये अभी जो मनाजरा था उसको शुरू हुए तकरीबन शायद आधा घंटा भी नहीं हुआ था। तो ये असल में ये मनाजरा यहीं पे ख़त्म हो जाना चाहिए था, लेकिन मैंने, जैसा कि मैंने आपको कहा, मैंने कहा चलें बड़ी मुश्किल से ये लोग जो है हत्थे चढ़े हैं, कम से कम पब्लिक को तो मैं बताऊं अल्हम्दुलिल्लाह के असल हालात क्या थे। बहरहाल इनकी अगली ऑडियो सुना। चलिए, एक तो गलती मुझसे हो गई, जो मैंने ना सारे साथियों को जनरली कह दिया कि जो कोई भाई ये ऑडियो सुन ले वो मुझे फॉरवर्ड कर दे। वो फिर सब नहीं फॉरवर्ड कर दी मसला पहले से भी ज्यादा गंभीर हो गया, इतनी ज्यादा ऑडियोज आ गई कि वो जो आ रही थी वो भी रुक गई। बहरहाल एनीवे मैंने सुन लिया है। या साहब, देखिए, आप कह रहे हैं कि मिर्जा साहब ने ये दुआ भेजी मुबाहला की, और इसको मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने कबूल ना किया। देखिए, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमहुल्लाह के कबूल करने या ना करने पर यह दुआ मुनहसर ही नहीं थी। अलबत्ता अमृतसर की ईदगाह में मिर्जा साहब और मौलाना अब्दुल हक गजनवी के दरमियान जो मुबाहला हुआ था, वो दोनों का उस पर एग्री होना जरूरी था। ठीक है, वो मुबाहला माबैन फरीकैन था। ये मुबाहला जिसको आप मुबाहला बना रही है, मिर्जा साहब की जदीद लाई हुई शरीयत के मुताबिक, जिसको हम कह रहे हैं कि ये आपके मुताबिक ये मुबाहला है, और उसकी ये एक दुआए मुबाहला तो कही जा सकती है, लेकिन इस्लाम में इस तरह की किसी मुबाहले की कोई दलील मौजूद नहीं है। मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमहुल्लाह का क्यों जरूरी नहीं था इस दुआ को कबूल करना या ना करना, क्यों अहमियत नहीं रखता था? सुनिए, मिर्जा साहब ने इस इश्तिहार में लिखा है कि मौलवी सनाउल्लाह इन्हीं तोहमतों के जरिए से मेरे सिलसिले को नाबूद करना चाहता है, और इस जी नाज़रीन, देख लें, कोई हवाला पेश करने की जरूरत नहीं हुई इनको। ये बोलते जाएंगे, और मैंने भी इनको कुछ दफा कहा इनको कि जनाब हवाला लगा दें, लेकिन जो आदत है इनको, माशाल्लाह बहुत बड़े मनाजर हैं जी, और शराइत में तय किया हुआ था कि सबूत लगाने हैं साथ, लेकिन नहीं, हिम्मत ही नहीं हुई उनको। अल्हम्दुलिल्लाह इमारत को मुनहदम करना चाहता है,
जो तूने मेरे आका और मेरे भेजने वाले अपने हाथ से बनाई है। इसलिए अब मैं तेरी ही तकद्दस और रहमत का दामन पकड़कर तेरी जनाब में मुल्तजी हूँ कि मुझ में और सनाउल्लाह में सच्चा फैसला फरमा, और जो तेरी निगाह में हकीकत में मुफसद और कज़ाब है उसको सादक की ज़िंदगी में ही दुनिया से उठा ले, या किसी और सख्त आफत में जो मौत के बराबर हो मुब्तला कर। ए मेरे मालिक तू ऐसा ही कर। आमीन सुम्मा आमीन। रब्बना अफ्तह बैनना व बैन कौमिना बिलहक़ व अंत खैरुल फातिहीन। आमीन। आगे क्या लिखा हो, ये तो दुआ मांगी मिर्जा साहब ने अल्लाह ताला से। आगे लिखा हुआ है बिल आखिर मौलवी साहब से इल्तमास है कि वो मेरे इस मजमून को अपने पर्चा में छाप दें और जो चाहे इसके नीचे लिख दें। अब फैसला खुदा के हाथ में है। जी नाज़रीन, ये वो पॉइंट है जो मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ। ये इस बात के ऊपर फौरन दौड़ जाते हैं कि अब फैसला खुदा के हाथ में है, और उससे पहले जो दो बातें हजरत मिर्जा साहब ने लिखी उससे यूं गुजरते हैं जैसे उनको पढ़ा ही नहीं। हालांकि जो तीसरी बात है वो जाहिर बात है, वो पहली बात होगी, दूसरी बात होगी, तो फिर तीसरी बात तक ये बात पहुंचनी थी। लेकिन ये पहली दोनों बातों को यानी कि अपने पर्चा में छाप दें, और दूसरी इस बात को कि जो है उसके नीचे जो चाहे लिख दें उसको इग्नोर कर देंगे, उसको यूं गुजरते हैं जिस तरह मैंने कहा कि जिस तरह ये बात वहां पे लिखी ही नहीं हुई। और तीसरी बात को वो जो है वो लहला लहरा के दिखाएंगे, अब फैसला खुदा के हाथ में है, अब फैसला खुदा के हाथ में है। दोबारा सुने। ये तो दुआ मांगी मिर्जा साहब ने अल्लाह ताला से। आगे लिखा हुआ है बिल आखिर मौलवी साहब से इल्तमास है कि वो मेरे इस मजमून को अपने पर्चा में छाप दें और जो चाहे इसके नीचे लिख दें। अब फैसला खुदा के हाथ में है। या साहब आप बताएं, जब फैसला खुदा के हाथ में है, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी इसके नीचे जो भी लिख दें उसकी कोई अहमियत ही नहीं है, तो फिर जनाब आप इस बात से क्यों भाग रहे हैं कि मौलाना सना। जी नाजरीन, ये देखें वहां पर ये नहीं लिखा हुआ, मिर्जा साहब ने तो नहीं लिखा कि जो मर्जी आप लिख दें इसकी कोई अहमियत नहीं है। ये लोग खुद स्टोरी ऐड करते हैं, अल्फाज ऐड करते हैं जिसका इनको इस्लाम ने कतअन इजाजत नहीं दी कि अपनी तरफ से ये मफरूजे वहां पे ऐड करें और उसके खिलाफ मफरूजे ऐड करें जो असल में वहां पे तहरीर है। और उसका सबूत यह है कि मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी साहब ने जिस तरह मिर्जा साहब ने कहा था कि इसको अपने पर्चा में छापें, उन्होंने वो उस पर्चे में छापा, अहले हदीस में उस तहरीर को अहले हदीस पर्चा में छापा। और जिस तरह मिर्जा साहब ने कहा था कि इसके नीचे लिख दें, उन्होंने 7 वजूहात लिखी किस बात की, अपने नामंजूर करने की इस तहरीर को और अपने फरार की। अल्हम्दुलिल्लाह। और इन दोनों बातों को ये मौलवी हज़रात आपसे छुपा लेते हैं। अमृतसरी ने क्योंकि इसको कबूल नहीं किया इसलिए इसकी तनसीख हो गई, ये मनसूख होगी दुआ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मोहतरम आमिर नज़ीर साहब, आपने जो है जो ऑडियो भेजी और जो ऊपर ये दावा कर दिया कि ये नई शरीयत गोया मिर्ज़ा साहब ले आए, मोहतरम ये ऊपर मैंने लगा दिया है। दोनों तरफैन ये मानते थे कि ये एक होता है मसनून मुबाहला, ठीक है, जो सुन्नत थी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसके अलावा भी मुबाहला के तरीक हैं। और अगर हम आपकी बात मान जाएं कि ये एक जदीद शरीयत थी जो मिर्ज़ा साहिब लेके आए थे, तो जनाब हमें ये कोई मौलवी सनाउल्लाह साहिब की आपके ज़िम्मा है ऐसी तहरीर दिखलाना जिसमें उन्होंने ये कहा हो कि ये तो नई शरीयत है, मैंने नहीं मानता। आप कहते हैं नई शरीयत है, मौलवी सनाउल्लाह साहब को तो इसको मुबाहला ही मानते रहे। ठीक है जी, आप उनके मैंने ऊपर भी लगाई थी, नीचे भी लगाता हूँ, वो बार बार कहते रहे कि मिर्ज़ा साहब ने मुझे मुबाहले के लिए बुलाया है, उसका मैंने चैलेंज देना है, उसका जवाब देना है। उनको क्यों नहीं याद आया कि ये एक नई शरीयत है? आप क्या सनाउल्लाह अमृतसरी के बारे में नाउज़ुबिल्ला ये कहना चाह रहे हैं कि वो शरीयत इस्लामिया को नहीं फॉलो करते थे, वो कोई जदीद शरीयत को फॉलो करते थे मोहतरम? ठीक है, फिर अभी मैंने ऊपर सीरत सनाई का आपका ही किताब का लगाया, मैं दोबारा लगा देता हूँ। उन्होंने भी लिखा हुआ है बहुत बड़ा इसी तहरीर के बारे में, मुबाहला की जनाब ये तहरीर है। ठीक है, फिर आपने कहा जनाब कि इस बात पे आखिरी बात जो आप कह रहे हैं, बार बार लेके जा रहे हैं इधर उधर, मैं मौजू से हटता नहीं होता हूँ मोहतरम, इसी तहरीर के ऊपर रहें, जज़ाकल्लाह। आप कह रहे हैं जी कबूल करते या ना करते इस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ना था। मोहतरम मिर्ज़ा साहब ने ये जो लिखा कि बिलाखिर
मौलवी साहब से इल्तमास है कि ये तहरीर अपने पर्चा में छाप दें, और फिर लिखा और जो चाहे इसके नीचे लिख दें। आप ये कह रहे हैं कि मौलवी साहब लिखते ना लिखते फर्क ही नहीं पड़ना था। मोहतरम, क्या आपके इल्म में है कि मौलवी साहब ने मिर्जा साहब की ये दोनों बातें मानी? आपके इल्म में है या नहीं? अगर फर्क ही नहीं पड़ता था तो उन्होंने क्यों मानी? उनको मिर्जा साहब को ये कहना चाहिए था कि मिर्जा साहब, आपने ये तहरीर मेरी तरफ भेज दी है, जज़ाकल्लाह, लेकिन ये तो मैं इसका जवाब दूं, इसको मैं छापूं या ना छापूं, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं इसके बारे में इसके नीचे कुछ लिखूं ना लिखूं, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मौलवी साहब ने जो आप कह रहे हैं उसके खिलाफ किया। ठीक है, आप कि क्या क्यों मैं, आप मौलवी साहब से ज़्यादा अक्लमंद तो नहीं है ना मेरे भाई? जज़ाकल्लाह। अब आप ये बताएं कि मौलवी साहब ने वो किया था या नहीं किया था जो मिर्ज़ा साहब ने उनको कहा कि करो। क्या कहा था कि ये तहरीर छापो अपने पर्चा में और इसके नीचे कुछ लिखो। जज़ाकल्लाह। डॉक्टर याहिया साहब, जहां आपने ऑडियो ख़त्म किया ना, वहीं से बात शुरू करता हूं कि आपके ये जो अल्फाज है ना कि मिर्ज़ा साहब ने कहा कि इसके नीचे कुछ लिखो। मैं सोच रहा हूं कि 2 साल पहले गालबन आपकी मैंने एक ऑडियो सुनी थी, दावर भाई के मुकाबले पे आपने कहा था मैं मिर्ज़ा साहब का उम्मती हूं, तो मिर्ज़ा साहब की बात मुझ पे कॉपी करना ज़्यादा ज़रूरी है, बदरजा उल्ला मेरा हक है। मुझे याद है अभी वो आपके लफ्ज़। बिल्कुल आप मिर्ज़ा साहब के उम्मती हैं और मिर्ज़ा साहब की तरह ही अल्फाज को बदल रहे हैं। जैसे आप कह रहे हैं ना कि उन्होंने कहा इसके नीचे कुछ लिखो, नहीं, उन्होंने कहा इसके नीचे जो चाहे लिख दो, चाहे तो लिख दो नहीं मंजूर, चाहे तो लिख दो मंजूर है। अब फैसला खुदा के हाथ में है। मिर्जा साहब ने खुदा के हाथ में फैसला दे दिया और कहा कि अब इसके नीचे जो चाहे लिख दो। अब मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने इसके नीचे 7 जवाब लिखे। अगर मैं उन 7 जवाबों को पेश करने लगूंगा मेरी ऑडियो 3 मिनट से लंबी हो जाएगी। जी नाज़रीन, अब ये देखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हमारा मुनाजरा इस बात पे नहीं हो रहा कि वो 7 जो वजूहात थी वो क्या थी, वो वजूहात ठीक थी गलत थी, ये मुनाजरा नहीं है। मुनाजरा ये हो रहा है कि आया मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी साहब ने वो तहरीर अपने अखबार में छापी तो उसके नीचे कुछ लिखा। अगर लिखा तो क्या लिखा? हम ये कहते हैं वहां पे मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी साहब ने, जैसा कि मैंने आगे दिखाऊंगा, वजूहात लिखने के बाद कहा कि मैं इस तहरीर को नामंजूर करता हूं। तो वो बात वहीं पे मुबाहला की बात उसी दिन खत्म हो गई थी। जब मौलवी साहब ने फरार इख्तियार कर लिया तो मुबाहला हुआ ही नहीं। लेकिन बहरहाल इनकी बात सुने। चाहता नहीं कि वो जवाब, लेकिन अगर आप जिद करेंगे तो मैं वो जवाब पढ़ के सुनाऊंगा। मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमहुल्लाह ने इस बात को किन मानों में रद्द किया, किन मानों में इसका इनकार किया कि तुम्हारी ये तहरीर मुझे कबूल नहीं, ये शैतान की आंत से लंबी तहरीर। मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी के अल्फाज हैं ये। जी दोस्तों, खुद देखें इन अल्फाज की क्या अहमियत है। ये जो अल्फाज इन्होंने बोले, सांप की आंत से लंबी तहरीर, क्या अहमियत है इसकी? कुछ भी नहीं, बस फिक्रा है एक। ये मुझे कबूल नहीं, क्यों नहीं कबूल? उसकी वजह उन्होंने 7 वजूहात बयान की, वो भी करेंगे। पहले सुने कि जब, लेकिन ये देखें माशाल्लाह, वही आमर नजीर साहब जो ऊपर माने थे कि ये मुबाहला इसको हम कह सकते हैं, वो अब ये मान रहे हैं कि मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी साहब ने 7 वजूहात दी और इसको नामंजूर करार दे दिया था। अल्लाह अकबर। हम कहते थे ये मुबाहला है, आप कहते थे नहीं ये दुआ है। अब हम कहते हैं ये दुआ है, आप कहते हैं मुबाहला है। याहिया साहब कितने जाके खलोना जजरत, ये आपके मिर्जा साहब का बेटा है और आपकी नजर में मुस्लिम मऊद है। देखें ना ये इल्जाम। नाजरीन, ये अब इनको भी अंदाजा हो गया था कि ये फंस गए हैं, तो ये आगे कुछ बद कलामी करने लगे हैं। इनको इग्नोर करते हुए जो है सुन ले, मैं माजरत का हूँ, मुझे मजबूरन सुनानी पड़ेगी। देखें, अल्फाज होते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि मेरी नजर में भी वो मुस्लिम मऊद है। मेरी नजर में जो बंदा 10 साल चारपाई पे पड़ा रहे, गलाजत में लतपत, वो बेचारा मुस्लिम मऊद क्या होगा? वो तो सजा में जकड़ा, वो जो कहता है कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि। जी नाजरीन, मैं सिर्फ इतना इनको याद दिलाना चाहता हूँ, हमारे गैर अहमदियों दोस्तों को भी याद दिलाना चाहता हूँ कि मुस्लिम मऊद, हजरत मुस्लिम मऊद के बारे में ये जो इन्होंने जहाँ पे अजीब व गरीब बात की,
اور حضرت مسلم موعود نبی نہیں تھے اللہ کے. یہ بات کرنے والا عامر نذیر، ان سے پوچھیں یہ حضرت ایوب کے بارے میں کیا مانتے ہیں. حضرت ایوب کے بارے میں ان کی تفسیروں میں کیا کیا تفصیلیں لکھی ہوئی ہیں کہ نعوذ باللہ جسم پہ خارش جو شروع ہو گئی، نعوذ باللہ آپ کے جسم میں کیڑے پڑ گئے اور اہل شہر نے اٹھا کے باہر روڑی کچرے کے کوڑے کے ڈھیر کے اوپر آپ کو پھینک دیا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. عامر نذیر صاحب، میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کے جو معیار ہیں وہ منکرین کے معیار ہیں. اب یہ دیکھو، یہی انہوں نے بات کی. اول تو یہ بات غلط ہے، لیکن اگر اس بات کو سچا بھی مان لیا جائے تو کیا حضرت ایوب کی نبوت سے آپ انکار کریں گے؟ نبی کا مقام حضرت مسلم موعود کے مقام سے تو زیادہ ہے نا میرے بھائیوں. لیکن بس ان کے معیار اسی طرح کے ہیں. مجاہدین ختم نبوت ہوئے نا، علیہ وسلم سے بھی بڑھ کر کوئی درجہ پا سکتا ہے. وہ مسلم موعود نہیں ہے، وہ تو خراب کرنے آیا ہوا معاشرے کو، اس معاشرے کو گمراہ کرنے والا ہے. بہرحال یہ بھی انہوں نے دیکھیں، ہمارا یہ ٹاپک تھا، ہمارا یہ باقاعدہ طے ہوا تھا کہ موضوع سے ادھر ادھر نہیں ہٹنا. ان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ پکڑے گئے ہیں، تو دیکھیں جان بوجھ کے یہ اب ماحول خراب کرنے کی کوشش کر رہے تھے. اور یہ بھی جو انہوں نے بات کی ہے یہ بالکل غلط بات کی ہے. انہوں نے حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جو بات لکھی ہے وہ بالکل اور بات ہے، اور یہ جو یہاں پہ سچ کا خون کر رہے ہیں. سنیے بات، وہ کہتا ہے کہ حضرت اقدس کا جو کہتا ہے کہ ان کی بعثت کا جو اصل مقصد تھا نا، وہ یہ تھا کہ اخلاق، جو خلق ہے، جو دنیا ہے، اس کی اصلاح کی جائے، اور نبیوں کا یہ مقصد ہوتا ہے. کہتے ہیں وعید کی پیش گوئیاں اگر ٹل جاتی ہیں تو صرف اس وجہ سے کہ اصلاح کی کچھ اور صورت پیدا ہو جاتی ہے. جب حضرت اقدس نے ثناء اللہ کی نسبت دعا کی، خدا تعالیٰ نے آپ کو اس کی ہلاکت کی خبر دی، تو وہ ایک وعید کی پیش گوئی ہو گئی. لو جی، وہ پیش گوئی کہہ رہے ہیں، آپ اس کو مباللہ کہہ رہے ہیں، ہم بھی مباللہ ماننے کے لیے تیار ہیں، لیکن وہ مباللہ جو مرزا صاحب کی شریعت میں ہے، اسلامی شریعت کا نہیں یہ مباللہ. لہٰذا پہلے فیصلہ کر لیں یہ مباللہ ہے تو کون سا مباللہ ہے، کس طرح کا مباللہ ہے. جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت ہے اس کا تو یہ مباللہ نہیں ہے. جی ناظرین، الحمدللہ اس کے اوپر یہ بری طرح پکڑے گئے تھے. ایک بھی تحریر نہیں یہ دکھلا سکے جس میں مولوی ثناء اللہ امرتسری، جن کو یہ رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، انہوں نے یہ بات اس طرح کی بات لکھی ہو کہ یہ غیر شرعی مباہلہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محترم عامر نذیر صاحب، لمبی کھینچ دی آپ نے محترم. بات یہ ہے کہ کسی کے اوپر پرسنل اٹیک کرنے کے لیے یہ مناظرہ نہیں ہو رہا میرے بھائی، اور نہ ہی ہمارے بزرگوں کے بارے میں اس طرح کے تصحیح آمیز الفاظ آپ کو استعمال کرنے چاہیے، کیونکہ ہم ان کو بزرگ مانتے ہیں. دیکھیے میں مسلسل مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب کو مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب کہہ رہا ہوں. اسلامی اقدار، اسلامی جو ہے وہ اخلاق وہ اپنائیں. جزاک اللہ. اچھا، جہاں تک آپ کی آڈیو کا تعلق ہے جناب، آپ نے وہیں پہ بات پھر ختم کی کہ اس کو شریعت اسلامی والا مناظرہ کہیں یا نہ کہیں. محترم، میں نے یہ ابھی اوپر لگائے ہیں آپ کے جو مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب، ان کے اخبار اہل حدیث کے حوالہ جات 19 اپریل 1907 کا اخبار جو کہ ایک ہفتہ پہلے چھپا تھا، اس میں واضح طور پر یہ بات لکھی گئی کہ اس زمانہ میں بسبب جو ہے متبع اور ڈاک کے ایسے امور میں تشہیر کے لیے میدانوں میں جمع ہونے کی ضرورت بھی نہیں رہی. آپ کے ذمہ ہے کہ اگر یہ نئی شریعت تھی تو مولوی صاحب نے کہاں پہ اس شریعت کا انکار کیا، ورنہ آپ بحث کو ایک ایسی طرف لے کے جا رہے ہیں جس طرف مولوی صاحب بھی نہیں لے کے گئے. ٹھیک ہے، صرف اس لیے کہ آپ اس کو کہیں مباہلہ نہ آپ کو ماننا پڑ جائے. ایک طرف آپ مباہلہ آپ مجبوراً مان بھی رہے ہیں جناب. اچھا، لیکن آپ دیکھیں یہ اب آپ کے ذمہ ایک بات. دوسری بات یہ ہے، آپ نے کہا جناب کہ مولوی صاحب نے اب خود مانے
کہ مرزا صاحب نے کہا کہ اس کے نیچے جو چاہے لکھ دو. کیا مطلب تھا؟ چاہو تو لکھو منظور، چاہو تو لکھو نامنظور. آپ کی آڈیو اوپر پڑی ہے، میں دوبارہ نیچے لگا دیتا ہوں. اب آپ ہمیں بتائیں کہ مولوی صاحب نے وہاں پہ منظور لکھا تھا یا نامنظور لکھا تھا. ٹھیک ہے جی محترم، آپ ہمیں بتائیں کہ مولوی صاحب نے اس کو منظور لکھا یا نامنظور. اس کے بعد ناظرین میں نے ان کی یہ آڈیو یہاں پہ لگائی اور میں نے ان کو کہا کہ 44 سیکنڈ بعد سنیں آپ کیا فرما رہے ہیں. انہوں نے کہا اس کے نیچے جو چاہے لکھ دو، چاہے تو لکھ دو نہیں منظور، چاہے تو لکھ دو منظور ہے. انہوں نے کہا اس کے نیچے جو چاہے لکھ دو، چاہے تو لکھ دو نہیں منظور، چاہے تو لکھ دو منظور ہے. انہوں نے کہا اس کے نیچے جو چاہے لکھ دو، چاہے تو لکھ دو نہیں منظور، چاہے تو لکھ دو منظور ہے. یہ دیکھیں دوستو، الحمدللہ چاہے تو لکھ دو منظور ہے، چاہے تو لکھ دو نامنظور ہے. ٹھیک ہے، خود مان رہے ہیں کہ جو مرزا صاحب نے، حضرت مرزا صاحب نے یہ لکھا تھا کہ جو چاہے لکھ دو، اس سے کیا مراد تھی. چاہے تو لکھ دو منظور ہے، چاہے تو لکھ دو نامنظور ہے. خود مان رہے ہیں. لیکن آپ کو عموماً یہ لوگ کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ نہیں جی کوئی امپورٹنس نہیں تھی کہ اس کو مانتے، منظور کرتے، نہ کرتے، بس مرزا صاحب نے تحریر لکھ دی تو سیدھا ڈائریکٹ فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں چلا گیا. دیکھیے یہ صاحب مجھے ایک بھائی پرائیویٹ میں بھی کہہ رہے تھے کہ اس جواب کے لیے یہ سب تیار نہیں ہیں جو آپ نے دیا ہے نا، اس سے وہ اب ہیجان کا شکار ہو جائیں گے. جی ناظرین، ان کی یہ جو ہے نا، ان کی بہت پرانی عادت ہے، بہت لمبی لمبی چھوڑ دیا کرتے ہیں. اب سنیے گا آگے اور اس کے بعد میرا جواب بھی سنیے گا. الحمدللہ مجھے پتا ہے کہ یہ جواب آپ کے لیے نیا ہے، لیکن سارے علماء ایک طرف اور مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ اس مقدمے میں ایک طرف، کیونکہ وہ خود مدعی ہیں اس مسئلے کے، تو جو بات ان کی ہے، جب میں ان کی بات کو فالو کر رہا ہوں اور کہہ رہا ہوں کہ بالکل ان کی بات درست ہے، دیگر علماء کے حوالوں کی تو ضرورت ہی نہیں ہے. جب مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ نے اس کو مباہلہ کہا ہے، میں بھی مباہلہ کہتا ہوں، لیکن یہ کون سا مباہلہ؟ سنیں. اللہ اکبر. مولانا ثناء اللہ امرتسری صاحب نے اس کو مباہلہ کہا ہے اور میں بھی اس کو مباہلہ کہتا ہوں. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. پھر ہمارا جو دعویٰ تھا اس کو یہ تسلیم کر گئے. مباہلہ ہے وہ مباہلہ جو مرزا صاحب کہتے تھے غلام دستگیر قصوری میرے ساتھ کر کے فوت ہوئے، مولانا اسماعیل علی گڑھی میرے ساتھ کر کے فوت ہوئے، پتہ ہے وہ مباہلہ. لیکن یہ اسلامی مباہلہ نہیں ہے. اسلام میں اس طرح کے کسی مباہلے کی گنجائش نہیں ہے. رہی بات یہ کہ مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ نے اس کا انکار کیوں کیا، اس کا جواب یہ کیوں دیا کہ یہ تحریر مجھے قبول نہیں ہے، اس کی آپ بار بار ضد کر رہے ہیں، میں اس کا جواب دے دیتا ہوں. 7 جواب مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ نے اس کے نیچے لکھے ہیں اسی اخبار میں. کہتے ہیں، پہلی سب سے شروع کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ لمبی ہو جائے گی، اس ساری لمبی چوڑی تحریر کا جو شیطان کی آنت سے بھی زیادہ طویل ہے. خلاصہ یہ ہے کہ کرسچن جی دعا کرتے ہیں کہ جھوٹا سچے سے پہلے طاعون، حیضہ وغیرہ سے مر جائے. اس میں آپ نے کئی طرح سے دجل و فریب سے کام لیا. پہلا یہ کہ آپ نے مجھ سے منظوری نہیں لی، بغیر منظوری کس کو شائع کر دیا. کیوں؟ معاہدہ کیا ہوا تھا؟ جو قادیان کے آریہ اور ثناء اللہ امرتسری کے حوالے سے آپ نے اپنے وہ فوٹو کاپی لگائی ہے اخبار کی، اس میں سوال کیا تھا، مطالبہ کیا تھا کہ ثناء اللہ امرتسری بھی قسم کھا لیں. ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ نے کہا میں قسم کھانے کے لیے تیار ہوں. مجھے بتاؤ اگر میں قسم کھاتا ہوں 1 سال کے اندر اندر میرے اوپر کوئی آفت نازل نہیں ہوتی. جی ناظرین، یہ یہاں پہ بالکل ہی یہ جو ہے غلط بیانی کر گئے ہیں. ثناء اللہ امرتسری صاحب نے آپ کو اوپر میں نے اخبار دکھایا تھا، 19 اپریل کا اخبار جو کہ 12 اپریل کے قریب چھپا تھا. انہوں نے کیا امرتسر کے میدان میں کیا مباہلہ کی بات کی تھی یا قسم کھانے کی بات کی تھی؟ یہ یہاں پہ غلط بیانی کر گئے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی اخبار بھرا پڑا ہے. اس اخبار میں، اہل حدیث اخبار میں 48 دفعہ مباہلہ کا لفظ استعمال ہوا ہے طرفین کی طرف سے، اور یہ کہہ رہے ہیں صرف قسم کی بات چل رہی تھی. سبحان اللہ. اس کا نتیجہ کیا ہوگا یا میرے اوپر عذاب کون سا نازل ہوگا؟ پہلے یہ بتا لو، قسم کا تعین کر لو، سزا کا تعین، عذاب کا تعین کر لو. یہ دیکھیں، یہ بھی انتہائی، یہ ہمیں جو کہتے ہیں، ہمیں کہنے والے کہ یہ نئی شریعت تھی،
جو مرزا صاحب نے یہ تحریر لکھی، یہ ثناء اللہ امرتسری صاحب کی یہ ضد کہ میں قسم اٹھاؤں گا پہلے لیکن تعین کرو کہ سزا کیا ہوگی، اس کا نتیجہ کیا ہوگا، اسلام میں یہ کون سی شریعت ہے جی کہ پہلے سے جو وقت کا مامور ہے، جو نبی ہے، وہ بتائے کہ کیا نتیجہ ہوگا۔ میرے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مباہلہ کی بات چلی نجران کے عیسائیوں کے ساتھ، تو کیا نتیجہ پہلے سے معین کر دیا تھا کہ یہ ہوگا تمہارے ساتھ؟ کب معین کیا تھا؟ اس لیے یہ سب دعوی کرتے ہیں، غلط دعوی کرتے ہیں، غیر اسلامی دعوی کرتے ہیں، یہ بھی اور ان کے بڑے بھی، لیکن دوسروں کی طرف انگلی اٹھاتے ہیں کہ انہوں نے نئی شریعت بنا دی تھی۔ استغفر اللہ۔ مرزا صاحب جواب نہیں دیتے تھے۔ اب مباہلہ تو انہوں نے کہا نا، مباہلہ ہونے لگا، مباہلہ مولانا ثناء اللہ امرتسری تو ایک قسم کے لیے تیار تھے۔ جب مرزا صاحب نے کہا ہم قسم کھائیں گے، پہلے حقیقت الوحی چھاپیں گے، ہم پہلے قسم کھائیں گے، انہوں نے کہا جاؤ، آپ کی قسم کو کون اعتبار کرتا ہے؟ آپ کی قسم کو تو میں ایک منٹ کے لیے ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں، کیونکہ آپ کو میں پرلے درجے کا کذاب اور دجال مانتا ہوں، تو جھوٹے بندے کی قسم کون مانتا ہے؟ انہوں نے کہا میں قسم کھاؤں گا، آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ میں قسم کھاؤں، سال گزر جائے، کون سا عذاب آئے گا، اگر نہ آیا پھر کیا ہوگا؟ یہ ان کا یہ دیکھیں ناظرین، یہ شریعت، یہ ان کی اسلامی شریعت ہے جی، کہ پہلے بتاؤ۔ یہ اسلامی شریعت نہیں، اللہ تعالیٰ معاف کرے، یہ ان کے بہانے ہیں، دراصل یہ بہانے ہیں۔ جو مباہلہ کرنے والا ہوتا ہے، اللہ کا مامور، اللہ کا نبی، وہ اللہ تعالیٰ سے التجا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہے، کوئی زبردستی تو نہیں ہوتی کہ وہ کہے کہ اے اللہ نعوذ باللہ تو یوں کر دے۔ مباہلہ ایک دوسرے کے بارے میں بد دعا کا نام ہے، اور اس کو قبول کرنا وہ خدا کا کام ہے کہ کس رنگ میں پورا کرے۔ مطالبہ تھا، انہوں نے صرف قسم کھانی تھی۔ یہ قسم یہ جو آخری فیصلہ مرزا صاحب نے تحریر لکھ دی، یہ مولانا ثناء اللہ امرتسری کی رضامندی سے یا ان کے ساتھ باہمی مشاورت سے تو نہیں ہوئی تھی، جیسے میرے اور آپ کے درمیان باہمی مشاورت کے بعد یہ مناظرہ ہوا ہے نا کہ ہم ایسے ایسے مناظرہ کریں گے۔ کیا مرزا صاحب نے یہ تحریر کرنے سے پہلے مولانا ثناء اللہ امرتسری سے پوچھا تھا؟ نہیں پوچھا تھا، خدا سے دعا مانگی تھی، خدا نے فیصلہ کر دیا ہے، آپ اس فیصلے کو آپ برداشت کر لیں، آپ کو ہو کیا گیا ہے؟ یہ دیکھیں ناظرین، یہ پھر انہوں نے یہاں پہ ڈنڈی ماری ہے۔ بات یہ ہے کہ مرزا صاحب نے جب وہاں پہ یہ لکھا کہ اس کو چھاپ دیں اور جو چاہیں اس کے نیچے لکھ دیں، خود مانے ہیں کہ منظور کریں یا نامنظور کریں، تو پھر جناب اس میں کوئی شرط اور اپنی طرف سے ایڈ کر سکتے تھے، کہہ سکتے تھے کہ یہ تحریر اس طرح نہیں بلکہ اس طرح ہونی چاہیے، لیکن مولوی صاحب تو سرے سے ہی دوڑ گئے یہ کہہ کے کہ مجھے نامنظور ہے۔ صاحب جس نے بھی آپ کو کہا ہے وہ جانے آپ جانے جناب، مجھے تو اس طرح کی ڈینگیں مارنے کی عادت نہیں ہے، لوگ خود ہی فیصلہ کر لیں گے، ٹھیک ہے جی۔ بات یہ ہے کہ آپ نے اپنی پچھلی آڈیو کے آخر میں فرمایا کہ فیصلہ خدا کے ہاتھ میں ہے، اور آپ گویا کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو تحریر مرزا صاحب نے لکھی 15 اپریل کی، اس کو تحریر کو لکھنے کے بعد فیصلہ صرف خدا کے ہاتھ میں تھا، اور مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب کے پاس گویا کوئی آپشن نہیں تھی۔ محترم، بات یہ ہے کہ آپ خود اپنے مولوی ثناء اللہ صاحب کے خلاف جا رہے ہیں۔ آپ اپنی آڈیو سنیں، اس میں آپ نے خود یہ مانا ہے، جو میں نے اوپر وجوہات اب لگائی ہیں، مولوی صاحب نے جو 7 وجوہات دی تھی، پہلی وجہ کیا تھی؟ مجھ سے منظوری نہیں لی۔ تو جب یہ تھی ایک طرفہ بددعا، جو کہ آپ لوگ باقی لوگ کہتے ہیں، ماشاءاللہ آپ تو آج باقی لوگوں کو بھی پیچھے چھوڑ کے ان کو بھی جھوٹا ثابت کر رہے ہیں میرے بھائی، آپ مان رہے ہیں کہ یہ مباہلہ ہے، ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ اور لیکن یہ دیکھیں، مولوی صاحب نے کہا مجھ سے منظوری نہیں لی، اس کا مطلب یہ ہے کہ مولوی صاحب کے ہاتھ میں بہت کچھ تھا، ورنہ وہ لکھتے کیوں؟ پھر منظور آپ خود مانے ہیں کہ آپ دیکھ لیں نیچے، آپ مانے ہیں یا نہیں مانے میں کہنے نہیں چاہتا، مجھے اب آڈیو یاد نہیں ہے، یہ تحریر پڑھ لیں۔ مولوی صاحب کیا کہتے ہیں سب سے آخری والی میں؟ کہتے ہیں، فرماتے ہیں محترم مولوی صاحب، میں عزت سے بہت عزت سے نام لوں گا الحمدللہ، اور یہ تحریر تمہاری مجھے منظور نہیں، اور نہ کوئی دانا اس کو منظور کر سکتا ہے۔ محترم، اگر
मौलवी साहब के हाथ में कुछ था ही नहीं है जी, सब कुछ खुदा के हाथ में ही था, तो मौलवी साहब ने ये क्यों लिखा कि मंजूरी मुझसे नहीं ली इसके इस तहरीर के शुरू में, ठीक है, ये जब वजूहात लिखनी शुरू की, फिर ये क्यों लिखा कि जो है वो मैं इसको नामंजूर करता हूँ, ठीक है जी। अब जनाब जब उन्होंने कह दिया कि नामंजूर करता हूँ, ये तहरीर तुम्हारी मुझे मंजूर नहीं, तो इसका मतलब है मौलवी साहब को भी पता था कि ये मुबाइले की तहरीर है, जिस तरह आप भी मान रहे हैं। चलें जी, आपके नज़दीक जदीद शरीयत होगी, मौलवी साहब को पता था कि ये इस्लामी शरीयत के मुताबिक ही ये मुबाइला है, क्योंकि उन्होंने इस बात का इनकार नहीं किया। अगर मैं इसको मान जाऊंगा, अगर मैं मंजूर कर लूंगा तो मैं इसके नीचे आ जाऊंगा इस तहरीर के, इसलिए उन्होंने लिखा कि मुझे मंजूर नहीं, ठीक है जनाब। इसलिए ये मौलवी साहब भी इसको मुबाहिला ही समझते थे, वरना इसको उनको क्या ज़रूरत थी कि अपने अखबार में छापते, जिस तरह मिर्ज़ा साहब ने कहा, उनको क्या ज़रूरत थी कि इसके नीचे लिखते कि मुझे मंजूर नहीं। जज़ाकल्लाह।